Assalamu alaikum, Madiha signing in with a very inspirational story of Miss Asma Rafiq. जब मैं मिस अस्मा से ऑफ द कैमरा बात कर रही थी और उनकी स्टोरी मैंने जो एक्सप्लोर की और उनसे जानी, वो इतनी ज़्यादा अमेजिंग थी, वो इतनी डायनामिक खातून हैं, उनके रास्ते में जितनी भी हार्डशिप्स आ रहे थे वो इतनी बहादुरी से उनका मुकाबला कर रही थी कि फॉर अ वाइल आई थॉट शी इज़ अ सुपर वुमन. लेट्स गो एंड मीट मिस अस्मा रफीक हु इज़ द CEO ऑफ प्योर ओहब. उनकी प्रोडक्ट के बारे में भी जानते हैं और जानते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी इतनी जो ज़िंदगी के मामलात थे और जो आने वाले स्टेप बाय स्टेप हर शेल्फ पर जो उनके लिए एक चैलेंज था उसका मुकाबला किया, बल्कि ना सिर्फ मुकाबला किया, दूसरों के लिए भी एक एग्जांपल सेट की कि वो देखें कि अगर औरत किसी बात का इरादा कर ले तो कैसे फिर वो अपने ड्रीम्स को वाकई सचमुच में ट्रू करके दिखाती है. अस्सलाम वालेकुम अस्मा. वालेकुम अस्सलाम. अस्मा, अभी जब मैं आपसे मिली और हम बात कर रहे थे तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि यू आर very full of life. I mean, when even you were talking about any of the roadblock, any of the hardship, I can see a sparkle in your eyes. I mean, you were so, optimistic in sharing each and every minute detail about your journey. This is amazing. ये इतना हौसला, इतना जज्बा, क्या कोई support थी उसकी वजह से है या आपकी personality itself is having this aura of positivity? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये कहूँगी, मैं आई थिंक सो दिस इज़ द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह ताला. अल्लाह सुब्हाना व ताला, उनको पता होता है कि किस पर्सन में कितनी आपके अंदर पावर है. लाइक वी आर 3 सिबलिंग्स और लेकिन उसके अंदर अल्लाह ताला ने सिर्फ मुझे सिलेक्ट किया कि इस बंदी के ऊपर हम पहले एक ये स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप लेके आएंगे सो दैट शी विल बी मूव ऑन वेरी पावरफुली. और सेकंड ये कि मेरे पेरेंट्स का जो मुझे लगता है कि बहुत पॉजिटिव रोल रहा है मेरी लाइफ में. बहुत सपोर्टिव रहे अल्हम्दुलिल्लाह. स्टिल मेरे अब्बा, मेरी अम्मा, मेरी फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह कभी मुझे फील ही नहीं होने दिया कि मेरे साथ में कोई इस तरह का प्रॉब्लम भी है या कोई इस तरह की बात भी रही है. लाइक जिस तरह मैं एक नॉर्मल बच्चों की तरह मेरी बर्थ थी. 1983 में मुझे एक वायरल इन्फेक्शन होता है जिसके बाद में मैं डिसेबल हो जाती हूँ और एक बिल्कुल चलता फिरता बच्चा अचानक एक डेड बॉडी बन जाए तो आप कुछ सोचें, मैं तो अपने ऊपर से एक मक्खी भी नहीं हटा सकती थी. और उसके बाद में मुझे सब ने कहना कि इसको ना ऐसे स्पेशल स्कूल्स में करवा दें कि जहाँ पे स्पेशल बच्चे हों, लेकिन मेरे फादर ने कहा नो, शी इज़ नॉट स्पेशल. Like she is like She's normal like lady. every other Yes. child. और there was very bullying period at that time. Like बच्चे थे. This is very unfortunate. Yes, it is. But बच्चे थे और इस तरह था. Then मैं लाहौर कॉलेज तक भी पहुंच गई, फिर मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी तक भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किया. I think so अगर ये वाला मेरे साथ में प्रॉब्लम ना हुई होती तो मे बी मैं बहुत आम सी औरत होती जिस तरह बाकी बहुत आम औरतें हमारी होती हैं. उसके बाद में मैंने जॉब स्टार्ट की. वो भी ये एक बड़ा मज़े का सिनेरियो था कि पॉकेट मनी नहीं मिली तो मैंने कहा बस अब मैंने करनी है जॉब, मैं जा रही हूँ. और अल्हम्दुलिल्लाह वेरी फर्स्ट डे में आई वाज सिलेक्टेड. और ये भी मतलब आई थिंक सो स्टेप बाय स्टेप अल्लाह ताला. अच्छा अस्मा, अब आपको जॉब मिल गई, ठीक है, अब जाहिर है पॉकेट मनी का मसला था वो भी हल हो गया. लेकिन भाई यू थॉट कि नहीं मैंने अपना बिजनेस करना है, यू बिकेम CEO ऑफ योर ओन वर्ल्ड, हाउ कम? ये था कि लाइक मैं स्क्रॉल करती रहती थी, लाइक डिफरेंट चीज़ों को देखते रहना जो घर में बनाने वाली, और इससे कभी खानों पे की तरफ चले जाना, कभी इस तरह. इससे बैठे बैठे मैंने एक हेयर ऑयल का सारा देखा कि हेयर ऑयल बनाने का एक बड़ा अच्छा फार्मूला आ रहा था. मैंने स्टार्ट किया और विद इन 3 months मेरे हेयर यहाँ से यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह हो गए ग्रो करके. भैया ये तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है. एंड आई डिस्कस विद माई सिस्टर. ये तो वाकई बहुत ज़बरदस्त चीज़ है क्योंकि बाल एक ऐसी चीज़ है जिससे आपकी पूरी पर्सनैलिटी बदल जाती है. Yes, it is a crown of all over the life. लेडीज के लिए तो क्राउन होता है. तो उसके बाद में जो है इवन जेंट्स के लिए भी आई हैव सीन देम गोइंग एवरी पॉसिबल वे टू गेट देयर हेयर बैक. यस एग्जैक्टली. और उसके बाद में ये हुआ कि मैंने आई हैव जस्ट 8,000 रुपीज़ एज अ सेविंग. और मैंने उस 8,000 से जो है मैंने बिज़नेस स्टार्ट कर दिया. मैंने अपने मोहल्ले में, गली में जो मेरी फ्रेंड्स फैमिली थी, मैंने उनको ही अपना बनाया लाइक कस्टमर और मैंने बिज़नेस स्टार्ट किया. और अल्हम्दुलिल्लाह जब आपकी विल हो तो आप कैसे एक अपने घर से बगैर किसी रिसोर्सेज के, बगैर किसी बिग इन्वेस्टमेंट के यू कैन डू वंडर्स. ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह. और इसके बाद में फिर अल्लाह ताला ने स्टेप बाय स्टेप जो था मेरी इंटरव्यूज़ होना शुरू हो गए. अच्छा एक ऐसी लेडी भी है जो डिसेबल भी है और जो आप घर में काम करती हैं, आप खुद काम करती हैं, आप इंडिपेंडेंट हैं. वाह जी वाह, बड़ी ज़बरदस्त बात हो गई.
اور پھر اس کے بعد میں یہ ہونا شروع پھر ہوا، راستے کھلتے چلے راستے الحمدللہ کھلتے چلے گئے. میرا ویب سائٹ بھی اب الحمدللہ میں نے لانچ کر لی ہے، فیس بک انسٹاگرام کے اوپر تو آلریڈی تھا. لیکن اس سارے سیناریو کے بیچ میں جو ایک میرے ساتھ تھوڑا مس ہیپ ہوا، مے بی اٹ از مائی الحمدللہ اٹ از مائی گڈ لک، لائک مجھے ڈیورس ہو گئی. وہ اس طرح سے کر کے کہ میں اس طرح کی بیوی نہیں رکھ سکتا جو اس طرح کر رہی ہے، کام کر رہی ہے، آوارہ گردیاں تمہاری میں دیکھ رہا ہوں. لائک آئی واز ان اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں ہمارا کوئی چیلنج چل رہا تھا، انٹرویو تھا، تو اس میں مجھے یہ مطلب ورڈز بول دیے گئے like I am single, I am doing the business for my kids, I have 2 kids alhamdulillah, but that person said to me like تم تو بھائی ہاتھ سے نکل رہی ہے وہ. like مجھے وہاں پہ جا کے زیادہ فیل ہونے لگ گیا کہ آپ سے نہیں ہو پائے گا. آپ اس چیز کو بیئر ہی نہیں کر سکتے ہیں کہ ایک عورت جو ہے وہ اسٹیپ کیسے لے سکتی ہے. عورت کو تو بالکل نہیں ایسا کیوں ہے کہ جب آدمی بزنس کرتا ہے اور اس میں ونڈرز کرتا ہے اور اس میں فائنینشیل اسٹیبلٹی کی طرف جاتا ہے تو ہر کوئی بہت فخر سے بتاتا ہے کہ ہمارا بیٹا یا ہمارا بھائی از ڈوئنگ دس. وائی از دیٹ کہ عورت جب اپنا نام اور اپنی اسٹیبلشمنٹ کی طرف چلی جاتی ہے یا وہ فائنینشیلی اکنامیکلی اسٹرانگ ہو جاتی ہے تو مرد انسیکیور ہو جاتا ہے. دس از ویری سیڈ جو آپ کے کیس میں بھی آیا. ایگزیکٹلی. اور مجھے بہت زیادہ افسوس بھی ہوا تھا اس چیز پہ کہ لائک آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یا تو آپ کریں. فائدہ تو انہیں کا تھا نا، لگا تو اپنے بچوں پہ انویسٹ تو عورت ہمیشہ بچوں پہ کرتی ہے بالکل. اور میں نے کہا نہیں، یا تو مرد اتنا اسٹیبل ہو جائے نا، وہ کہے کہ اب میری غیرت گوارا نہیں کرتی، غیرت آپ کی یہ گوارا کرتی ہے کہ آپ اس کو خرچہ نہیں دے رہے. میں نے یہ کام اسٹارٹ کیا تو پیچھے بیہائنڈ دا اسٹوری جو کہ میں یہاں نہیں شو کر سکتی، لائک بہت سارے سیناریوز تھے. لیکن الحمدللہ فائنلی یہی ہوا کہ میرے بچے جو ہیں مجھے جب دیکھتے ہیں انٹرویوز میں، لائک ڈفرینٹ ٹی وی چینلز میں آتی ہوں، ڈفرینٹ اس میں میرے بچے انسپائر ہوتے ہیں. اور میں اپنے بیٹے کو کہتی ہوں بیٹا آپ نے یہی کرنا ہے، یہی بزنس کا پروموٹ کریں گے آپ انشاءاللہ. حالانکہ اور بھی میرے مائنڈ میں اس کے لیے بہت ساری پلاننگز ہیں، لیکن میں اس کو یہی کہتی ہوں بیٹا آپ اس طرح ہی کریں گے اور ہم اس بزنس کو لے کے آگے چلیں گے. آپ کا نام اسما، اس کا مجھے بڑا مزے کا لگا، پیور او ہب. یہ کس طرح آپ کے دماغ میں کلک کیا کہ میں اس کا نام اپنے برانڈ کا یہ رکھوں؟ یہ پیور او ہب جو ہے یہ پیور آرگینک، رائٹ، stands for organic because it is really very organic. Like customers میرے پاس آتے ہیں، oh there is so much smell over there. I will say sir, if you need an organic thing then please bear the smell. اس میں کوئی آرٹیفیشل ایسنس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. nothing. It is very harsh, harmful for your. تبھی آپ کے بال یہاں سے یہاں تک آ گئے بیکاز آرگینک چیزوں کی تو ریزلٹس آپ کو یوں نظر آتے ہیں اور ان کے کوئی سائڈ افیکٹس نہیں ہے. سب سے سائڈ افیکٹس نہیں ہے. اور دس از جسٹ لائک اے ہومیوپیتھک میڈیسن اینڈ اٹ ول ورک ود ان 3 months. میری گارنٹی ہے. لائک مجھے ایک اتنی اچھی مزے کی بات لگی، میری امی نے یوز کیا، آئی گفٹ ٹو آل مائی فیملی. تو یو نو آپ ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی باٹلس دیتے ہیں، تو میری اماں نے جب یوز کیا تو انہوں نے کہا کہ میرے بال بھی آنا شروع ہو گئے، نیو گروتھ ہو گئی ہے. میں کہا اماں پہلے کیوں نہیں بتایا آپ نے مجھے، میں اس کو بھی لگاتی اسٹیٹس پہ. اور اس طریقے سے پیچھے بیک پہ میرے کوئی بھی نہیں تھا، نہ مجھے مارکیٹنگ کا زیادہ آئیڈیا تھا، نہ مجھے اس طرح تھا. بس جو چلتے گئے الحمدللہ. وہ کیا کہتے ہیں اکیلے چلتے گئے اور کارواں بنتا گیا والا سین ہے. الحمدللہ اب میرے ساتھ میں میری کوئی فیملی فرینڈس ہیں، میرے پارٹنرز ہیں، لائک دے سپورٹ می، دے گائیڈ می سو ویری ویل کہ اچھا ویب سائٹ پہ اس طرح کام کرتے ہیں. اچھا آپ لائک میرے پاس تو بہت لکی ہیں آپ، سب لوگ آپ کے لیے ہاتھ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کی مدد کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے یہ 2-way ریلیشن شپ ہے. آپ اچھی ہیں تو لوگ آپ کی طرف ایک اچھا ہاتھ الحمدللہ. Still my kids like at home alone, but my sister is over there. Right. She is She's managing everything in your absence. Alhamdulillah. And alhamdulillah she is. And my cousins, my partners, alhamdulillah they all are with me. They are telling me. Even میں نے TikTok بھی نہیں کبھی بنائی تھی. مجھے بھی نہیں بنانی آتی. I just feel shy. Like نہیں. So آپ کی marketing with pure organic. Just like your product. Alhamdulillah. Thank you so much Asma for coming here today and sharing this magical formula کہ ایک ایسا oil بھی available ہے market میں جسے آپ لگائیں which is very organic and that is going to do magic with your hair. Thank you so much for joining us today.